अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से लेवल 2। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा लेवल 2 के असबाक मुकम्मल हो चुके हैं, जिसमें हमने फेल की 7 अकसाम और मजीद के 8 अबवाब पढ़े हैं। फेल के 7 अकसाम यानी सही, वो लेवल 1 में हम पढ़ चुके थे। सही की हम तारीफ भी पढ़ चुके हैं। सही जो लेवल 1 में हमने पढ़ा कि 3 अरब भी हो और उसमें कोई हमजा भी ना हो, डबल अरब भी ना हो, और वो वाव वाली फिया में से कोई हरफ मौजूद ना हो। तो ये लेवल 1 में सही पढ़ा था। उसके बाद लेवल 2 के जब हमने इब्तिदा किया तो सबसे पहले हमने महमूज, फिर उसके बाद मुजाफ यानी जिसमें डबल हरफ आ जाए एक ही तरह के, फिर उसके बाद मिसाल, अजवफ, नाकिस, फिर लफीफ मकरून, लफीफ मफरूक। ये फेल की 7 अकसाम हमने पढ़ी है। फिर उसके बाद हमने आगे जो मस्जिद के 8 अबवाब पढ़े हैं, यानी बाब फ़ाल, तफ़ील, मफ़ाला, तफ़ाउल, तफ़ाउल, इफ्तिआल, इन्फ़िआल और इस्तिफ़ाल, जिनमें 4 हरफ, 5 हरफ और 6 हरफी तक अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे मुकम्मल हुए। अब उसके बाद अक्सर जो है कुछ आयत दी गई है कुरान करीम में, जिसमें हमने ये जो लेवल 2 में जो मुख्तलिफ अबवाब पढ़े हैं, ज्यादातर कोशिश की गई है कि वही अफ़ाल जो लेवल 2 में ज्यादा हमारे गुजरे हैं उन्हीं से मुताल्लिक कुछ अल्फाज हों, और प्रैक्टिकली तौर पर हम दोनों काम करें, क्योंकि मकसद कुरान मजीद को पढ़ना था, समझना था। और दोनों काम के, और जो चीजें हमने पढ़ी हैं, उनको भी रिवाइज करें और अपने अपना साथ टेस्ट भी लेते जाएंगे, हमें कितना याद रहा, कितना याद है, और मजीद याद करने की कोशिश करेंगे। तो उसके लिए कुरान करीम की जो है कुछ मौजूआत दिए गए हैं। ये तकरीबन 13 मौजू हैं जिनमें आयात है, और अक्सर आयात वो हैं जिनमें लेवल 2 के फेल की एक्सरसाइज दी गई है। यानी या तो मस्जिद के अबवाब से उसका ताल्लुक होगा, या जो है वो 7 अकसाम में से मुजाफ, महूज, अजवफ, नाकिस, लफीफ मकरून या लफीफ मफरूक, उनसे ताल्लुक होगा, उन अफाल को लिया गया है, ताकि तो कुछ वो भी हो और साथ साथ कुरान मजीद के तर्जुमे की मश्क भी हो। और उसके ज़मन में असल में ऐसे नहीं है सिर्फ कुरान मजीद का तर्जुमा हो जाए या तफसीर हो जाए, और या सिर्फ जो गिरदाने हमने पढ़ी हैं वो हो जाए, बल्कि उसको एक मकसद के तहत रखा गया है। कुरान मजीद की कुछ आयात कुछ सूरतों से वहां से ली गई हैं जो मेरी और आपकी हर, बल्कि हर फर्द की रोजमर्रा की जिंदगी की जरूरियात में से हैं। और उसमें कुरान मेरी और आपकी क्या तरबियत करता है, कुरान क्या पैगाम देता है, क्या गाइडेंस देता है, और अल्लाह तबारक ताला ने अपने बंदों के लिए वहां क्या दस्तूर, क्या ज़ाब्ते और रूल और कानून वज़ा किए हैं, वो हैं। जैसे सबसे पहले हमारे पास मजमून आ जाता है किरदार साजी, कैरेक्टर बिल्डिंग। आजकल कैरेक्टर बिल्डिंग के लिए मुख्तलिफ किस्म के बाकायदा सेमिनार मुनक़िद किए जाते हैं, खुसूसन बच्चों के लिए, टीचर्स के लिए, वालदेन के लिए, कि टीचर के लिए कि वो अपने स्टूडेंट की कैसे कैरेक्टर बिल्डिंग करें, और इस तरह वालदेन कैसे अपने बच्चों को घर में उनकी किरदार साजी करें। और दूसरे भी मुख्तलिफ किस्म के इस तरह के कोर्सेज किए जाते हैं, बच्चों के अंदर भी सेमिनार रखे जाते हैं, वो कैसे वो अपने आप को पहचान सकें वो कौन है। लेकिन बहरहाल कोई न कोई तो रहता है। एक वो कैरेक्टर बिल्डिंग है जो इंसान के बनाए उसूल और कायदों और ज़ाब्तों के अंदर है, और एक अल्लाह तबारक व तआला ने न सिर्फ एक बच्चे के लिए, न सिर्फ एक टीचर के लिए, न सिर्फ एक एज ए पेरेंट्स वालिद और वालदा के, बल्कि पूरी इंसानियत के लिए कुछ किरदार साजी के उसूल वज़ा किए हैं। तो सूरह इसरा की कुछ आयतें हैं 23 से 39 तक, जिसमें 7 उसूल बयान किए गए हैं कैरेक्टर बिल्डिंग के। और वो बड़े जबरदस्त किस्म के अगर हमारी जिंदगियों में आ जाए, छोटा हो, बड़ा हो, मर्द औरत हो, कोई भी हो, वो किसी भी शोबा है जिंदगी से ताल्लुक रखता हो, तो उसकी किरदार साजी की जरूरत है। हर बंदे की, मुझे भी जरूरत है, आपको भी जरूरत है, कोई इससे वो नहीं है। और कुरान करीम कैसे जो है किरदार साजी करता है, उसके क्या उसूल और मबादी हैं, क्या बेसिक रूल्स उसके लिए कुरान ने वजह किए हैं, पहली ये है। फिर उसके बाद रहमान के बंदों के सिफात क्या होनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक इंसान से चाहता है कि, अल्लाह कहता है कि बंदे में रहमान हो तो तू रहीम, तू राहिम बन जा। अगर दुनिया से रहम को उठा लिया जाए तो बर्बरियत, जुल्म, और बस फिर उसके बाद क्या होगा जिसको देख सकते हैं। जैसे थोड़े से
दुनिया के अंदर एक चंद लोग ऐसे हैं कि जिनके अंदर से इंसानियत खत्म हो गई, तो हैवानियत अपनी जब उरूज को पहुंच जाती है तो ना उनके नजदीक बच्चा बच्चा है, बल्कि इंसान इंसान नहीं है, वो जानवरों को भी कोई हुकूक नहीं है। और वही है कि वैसे पूरी दुनिया को जो है हैवानों के हुकूक भी सिखाने के लिए खड़े होते हैं, और हाँ उनके यहाँ इंसानियत के भी कोई हुकूक नहीं है। चाहे ना उनके पास खाने पीने के लिए हो, चाहे कुछ भी ना हो, तो फिर कहते हैं कि हम एक दूसरे के साथ खड़े हैं और जो कुछ करते हैं वो तो हमारे सामने ही है। दानिशमंद बाप की नसीहतें सआदतमंद बेटे के लिए, यानी आजकल जरूरत है कि आजकल वालिदैन, इसमें दो चीजें मिलेंगी कि एक तो ये कि नसीहत क्या करनी चाहिए और कैसी करनी चाहिए। आजकल क्या करते हैं, मैं और आप कैसे अपने बच्चों को करते हैं, दुनिया और आखिरत की फलाह वाले अमाल, अल्लाह कौन भाईचारा रखने का नुस्खा, अहले ईमान का आपस में रिश्ता, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद का खुलासा, जिहाद छोड़ने के नताज, कायनात का कामयाब तरीन सौदा, अल्लाह किसके साथ होता है, दुनिया की जिंदगी आखिरत के मुकाबले में क्या हैसियत रखती है, उसका क्या मकाम है, किस चीज को हमें ज्यादा तरजीह देनी चाहिए, अहमियत किसकी है। और इनकलाबी तर्ज हयात, वो जिंदगी के जो इंसान के दिन रात में इनकलाब पैदा कर दे, वो क्या है, कैसे है, किस तरीके से। तो ये मौजू इंशाल्लाह हमारे अभी इसमें जेर बहस होंगे। आज हमारा सबसे पहला जो है वो है किरदार साजी के कुरानी उसूल, यानी 7 वो उसूल जो कैरेक्टर बिल्डिंग में हर एक की जरूरत है। और इन्हीं को उसूल उसूल ये आगे जुजियात इसमें तकसीम की जा सकती है, एक उसूल से कई जुजियात, कई पार्ट में उसको कई हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। लेकिन कुरानी जो है वो जहाँ से कैरेक्टर शुरू करती है, जहाँ से किरदार सूझे शुरू करती है, वो क्या है, उसको आज हम पढ़ते हैं। तो आज का सबक हमारा अल्लाह और वालिदैन की हक शनासी है। और ये बड़ा बेहतरीन उसूल है कि अल्लाह तबारक व ताला इस पहले उसूल में कि मुन में हकीकी और मुन में मिजाजी, एहसान जिसने हकीकी तौर पर किया और जो इसका सबब बना, सबसे पहले उसकी कदर मंजिलत मकाम मर्तबा तय करना चाहिए। और उसके सामने इंसान को ये तरगीब देनी चाहिए कि उसके सामने सरखम तस्लीम हो। तो वो दो है, मुने में हकीकी और एहसान हकीकी करने वाली जात जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की है, कि जिसने मुझे और आपको वजूद बख्शा, और इसके लिए इस दुनिया में आने का जो सबब बने वो वालदैन है। और वालदैन के अल्लाह और उस वालदैन के हुकूक के एक मजा हकीकी रब है, दूसरा मजाजी रब है। तो यहीं से कैरेक्टर बिल्डिंग है। जो वालदैन का नहीं है वो किसी का भी नहीं है, चाहे फिर उसकी आप कितनी किरदार साजी कर लो। जो कहते हैं ना, ये तो जुमला बड़ा मशहूर है, जो अपनों का नहीं वो किसी का भी नहीं। और मैं बहैसियत एक उस्ताद के ये चीज 100% है। और आज जब भी हमें किसी बंदे को कहीं उस्ताद लगाना हो, चाहे वो आलिम दीन क्यों ना हो, तो सबसे पहले हम कुछ ऐसे उससे सवाल करते हैं इंटरव्यू करने के लिए, जब उसकी कहीं तशकील करते हैं, कहीं उसको टीचिंग के लिए भेजना हो अपने स्टूडेंट में से जितने में, क्योंकि हमें हर साल 200 250 इसके करीब करीब जो है मुख्तलिफ मदारिस को हम टीचर प्रोवाइड करते हैं, जिनकी पहले हम ट्रेनिंग करते हैं, उनको मुख्तलिफ किस्म की वर्कशॉप करवाते हैं, उनके हर लिहाज से तरबियत करने के बाद भेजते हैं। तो उन दिनों में हम हर एक को इस लिहाज से देख रहे होते हैं कि इसका अपनी वालदा के साथ ताल्लुक कैसा है। और हकीकत है, हमने उन लोगों को जिंदगी में नाकाम देखा है। अगर कुछ अरसे तक कामयाब है तो उसमें कोई ना कोई रीजन, कोई और सबब होगा, लेकिन एक दिन ये ऊंधे मुंह पड़ जाता है, ये गिरता है जरूर। जो वालदैन का और खुसूसन वालदा का जो है वो नाफरमान होता है। हमने काबिल से काबिल, अच्छे से अच्छे ज़हीन लोगों को तदरीस के अंदर और टीचिंग लाइन में भी नाकाम होते देखा है। वो अपना मकाम और मर्तबा वो नहीं कर पाए, और उनको हमेशा परेशानी लायक होती है जिसने अपने वालिदैन को परेशान किया। तो इस दुनिया में जिसने वालिदैन को परेशान किया वो सुखी कभी नहीं हो सकता। उसकी औलाद उसको परेशान करेगी और दुनिया भी उसको परेशान। ऐसे कैसे हो सकता है, वो रब बड़ा देखने वाली जात है। तो इसलिए सबसे पहले जो किरदार साजी शुरू होती है, बच्चे की जाए, बड़ों की जाए, छोटों की जाए, कि खुदारा खुदारा अल्लाह के बाद अगर कोई इधर तुम्हारा है सबसे बड़ा मोहसिन, वो तुम्हारे वालदेन है। और वालदेन में से भी फिर वालदा, जो बच्चों के लिए इतनी मुशक्कतें बर्दाश्त करके आती है। और एक बच्चा या बच्ची कल बड़ी हो जाए, वो कहे कि वालदा आपको नहीं पता, आप बस ये मैं जानती हूँ या मैं जानता हूँ, हमें बहुत बच्चा है, ठीक है।
لیکن والد کے سامنے یہ اظہار بھی نہ کرے، والدہ کے سامنے، کہ گویا کہ ان کو جاہل آپ ثابت کریں اور اپنے آپ کو بہت بڑا وہ کہیں، اچھے طریقے سے اچھے انداز میں بات کریں۔ تو آج پہلا اصول، تو یہ پہلے اصول کا میں نے خلاصہ کیا کہ والدین کی اللہ اور اس کے بعد والدین کی۔ تو اس آیت میں پہلا اصول کیا ہے کہ کردار سازی، کیریکٹر بلڈنگ میں سب سے پہلی جہاں سے آپ نے سیڑھی پکڑنی ہے، چاہے بچے کی کریں، چاہے والدین کی، چاہے ٹیچر کسی کی، ان کو سب سے پہلا جو حق کسی کا ادا کرنا ہے وہ والدین کا، اور اس میں سے والدہ کا ہے۔ اور حقیقت ہے جو بچہ اور بچی اپنے والدین اور والدہ کی خصوصاً فرما بردار ہوگی، متی ہوگی، دنیا میں کبھی نقصان نہیں ہوگا۔ یہ ارادہ ہے کہ زیادہ مال دورنا ہم نے اس پہ رکھا نہیں، اس کی جہاں پر بھی ہوگی اس کی دنیا، یعنی دنیا کی زندگی سکھی ہوگی، کبھی کبھی اس کے لیے جہنم نہیں بنے گی، جیسے آج لوگ کہتے ہیں نا کہ دنیا ہمارے لیے جہنم بن گئی، اس لیے کہ کہیں اس نے فالٹ تو کیا ہوگا، تو اللہ کی نافرمانی کی ہے تو اس کی وجہ سے یہ حالات آتے ہیں، یا والدین کی نافرمانی کی اس کے، تو دو ہی ہیں حالات، مشکل، تنگ۔ اگر اللہ کی آزمائش نہ ہو، وہ ایک ارادہ ہے کہ اللہ نے کسی بندے کے لیے رکھا ہے، وگرنہ حقیقت دو بڑے سبب ہیں، ان سے بچ کے رہنا، اللہ کی اور اپنے والدین کی۔ جی، تو پہلے اصول کی طرف آتے ہیں، ذہن میں رکھیے گا کہ اس میں افعال جو ہے وہ لیول 2 سے کتنے تعلق رکھنے والے ہیں جو ہم پڑھ کے آئے ہیں۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اور والدین کی حق شناسی۔ بسم اللہ الرحمن، پہلی وقضا، جی میں کوشش کروں گا کہ آپ میں سے کوئی میرے ساتھ، جی پہلی آیت ہے اس کو ہم تھوڑا سا ترجمہ کرتے ہیں، پھر ان میں سے الفاظ کو دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں کہاں ہم نے پڑھے ہیں۔ وقضا، قضا یقضی، قضا یقضی مانا، اور اس کے لیے اردو میں لفظ استعمال ہوتا ہے قاضی صاحب، قاضی، قاضی القضاء، پرانے زمانوں میں یہ عہدہ ہوتا تھا، چیف جسٹس کو قاضی القضاء کہا جاتا ہے، اسلامی ریاست میں اس کا ایک بڑا عہدہ ہے، جو آج کل ہماری گورنمنٹ میں یا ریاست میں اس کو چیف جسٹس آف پاکستان یا کسی بھی ملک کے چیف جسٹس قاضی القضاء۔ تو قضا یقضی کیا مانا ہوگا اس کا؟ فیصلہ کرنا، جی تو فیصلے کرنے والا۔ جی تو قضا کا کیا مانا ہوا؟ یہ کون سا سیگا، ماضی ہے مضارع ہے؟ سر یہ ماضی ہے۔ ماضی بالکل ہے۔ ماضی ہے۔ اور یہ جو 7 افعال کی اقسام ہم نے پڑھی، یعنی جی بالکل 7 کی، یعنی مضاف اور اس کے ساتھ ساتھ محوذ، مثال واوی یا مثال یائی، ناقص اجوف واوی یا اجوف یائی، ناقص واوی یا ناقص یائی، لفیف مقرون یا مفرون، ان میں سے کون سا ہے یہ؟ ناقص یائی۔ بالکل ٹھیک ہے، قضا یقضی قضاء، یہ ناقص یائی ہے، فعل ماضی کا صیغہ ہے، قضا فیصلہ کر دیا، اگر بعد میں رب کا اس کا فائل نہ ہوتا تو ہم کہتے ہیں فیصلہ کر دیا اس نے، لیکن آپ کہیں گے قضا فیصلہ کر دیا رب کا، کس نے؟ تمہارے رب نے۔ تمہارے رب نے۔ تو قضا یقضی یہ ناقص یائی ہے، رما یرمی، جزا یجزی، اس طرح کا فعل ہم نے پڑھا ہے، تو لیول 2 سے تعلق رکھتا ہے اور ناقص سے یائی ہے، تیسرا یا چوتھا سبق ہم نے پڑھا ہے۔ فیصلہ کر دیا رب کا، تیرے رب نے، ان، یہاں اصل میں تھا یہ ان لا، اکثر جب بھی کبھی قرآن کریم میں آئے تو ادھر ان مصدریہ ہوتا ہے، وہ جو ہم نے آخری سبق میں پڑھا تھا 4 حروف ناصبہ جو نصب، ان میں ایک پڑھا تھا ان، یہ وہ ان ہے، جب نون لام کے ساتھ ملاتا ہے تو نون لام میں مدغم ہو جاتی ہے، تو ان لا کی جگہ پھر پڑھتے ہیں اللہ، اس لیے اس کا معنی نیچے کیا گیا یہ کہ یہ کہیں بھی آئے گا تو سمجھ لیجیے گا یہ وہی لفظ ہے کہ ان لاسٹ میں ہوتا ہے، اللہ یہ کہ لا نہیں تعبدو تم عبادت کرو، اللہ نے فیصلہ کر لیا کہ ان یہ کہ لا تعبدو، لا تعبدو، لا تعبدانی، او لا تعبدو، لا تعبدانی، لا تعبدون، تم عبادت نہیں کرو گے، الا مگر، ایاہو کس کی؟ اسی کی، دیکھیں ایا ابھی ہم نے ضمائر پڑھے تھے آخری سبق میں، ایاہو، ایاہما، ایاہم، ایاکا، ایاکما، ایاکم، ایایا، ایانا، ایاہا، ایاہما، ایاہن، ایاکی، ایاکما، ایاکن، ایایا، ایانا، ایاہو اسی کی،
اور اس کا مقصد بھی یہ تھا کہ اس ضمیر کے اندر فعل بند ہوتا ہے کہ عبادت صرف سے ہوگی تو یا ہو اسی اللہ کی. تو اللہ نے فیصلہ کر لیا کیا کیا کہ اللہ تعبد اللہ، پہلی کردار سازی یہ کرنی ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی، عبادت کا اکثر اسی کا ہے. دوسرا وبالوالدین، والدین کے ساتھ بار فجار با لام من عن الہ اعلی لیول 1 میں ہم نے پڑھا تھا وبالوالدین والد والدان، اور تسنیہ کیا ہوگا؟ تسنیہ کی ایک اور صورت ہم نے پڑھی تھی والدین، دینی جی والدان والدین، اور والدون والدین پڑھ سکتے ہیں. وبالوالدین، اور دونوں والدین کے ساتھ، والدین سے مراد والد اور والدہ دونوں مراد ہیں. احسانہ وقضا ربک، اور فیصلہ کر لیا اللہ تعالیٰ نے کہ آپ نے والدین کے ساتھ کیا کرنا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی، اور آخری حد تک کسی کے ساتھ احسان کرنا ہے تو وہ کس کے ساتھ ہے؟ والدین کے ساتھ. والدین کے ساتھ اچھا سلوک کر. احسانہ، احسانہ یہ کون سے باب سے، کس فعل سے تعلق رکھتا ہے؟ یہ باب فعل فعل. سے احسانہ فعل. یحسن. بہت اچھا. احسن یحسن، احسن لا تحسن محسن محسن، احسن یحسن احسانا، بہت اچھا. اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اما اگر، اما اگر یہ کہیں بھی آئے گا یاد رکھیے گا. یبلغن، یبلغو، یبلغو بالا کا یبلغو، یہ نون سکیلا اور نون خفیفہ یہ ہم لیول 3 میں پڑھیں گے انشاءاللہ کہ فعل مضارع کے ساتھ تاکید کے لیے کبھی ڈبل نون مشدد اور کبھی سنگل نون لگ جاتی ہے، جس کا معنی ہوتا ہے اس میں زیادہ معنی پیدا کرنا فعل کے اعتبار سے. اما اگر، یبلغو اصل فعل مضارع تھا، یبلغو کے پہنچ جائے، یعنی تاکید کے ساتھ کیا کہ یبلغن کے ضرور اگر ان میں سے کوئی پہنچ جائے. عندہ کا پڑھ چکے ہیں، عندہ کا کیا معنی تمہارے کریں گے؟ پاس. عندکما ہمارے پاس. الکبرا کس کو؟ بڑھاپے کو. احدہما دونوں، او کلاہما یا دونوں، احدہما دونوں میں سے ایک، او کلاہما یا کہ دونوں کے دونوں. اے سبحان اللہ، قرآن کیا کہتا ہے؟ اما یبلغن، اگر پہنچ جائے کوئی ان میں سے، کس کو؟ الکبرا بڑھاپے کو، احدہما دونوں زندہ ہیں یا ایک ان میں سے زندہ ہے، کوئی بھی لیکن ہے. قرآن کہتا ہے آئندہ کا. اور آج کل ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے؟ اولڈ ہوم، اولڈ ایج ہوم بنائے جا رہے ہیں. قرآن کہتا ہے کہ آئندہ کا انسان، یہ والدین تیرے پاس بڑھاپے کو پہنچ جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بچیوں کی یعنی اولاد کی ذمہ داری ہے کہ والدین کو اپنے پاس رکھیں، خدا را نہ اولڈ ایج ہوم میں بھیجے، وہاں جہاں پتہ نہیں ان بیچاروں کا کیا کیا حشر ہوتا ہے، اور انہوں نے کتنی محبت سے پال پوس کے بڑا کیا ہے، انگلی سے لگا لگا کے چلایا. کسی نے بڑا اچھا واقعہ لکھا تھا کہ ایک مرتبہ اس اپنے بیٹے کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو ایک چڑیا آ کے بیٹھی، تو اس نے، بیٹا جوان تھا کسی کام میں لگا ہوا تھا، تو اس نے بیٹے سے پوچھا، بوڑھے ہو گئے تھے اور نظر بھی کم کام کر رہی تھی، لیکن اس نے کسی اور انداز میں پوچھا، اس نے کہا بیٹا یہ کیا ہے؟ بیٹے نے کہا بابا یہ چڑیا ہے. تھوڑی دیر خاموش ہے، کہا بیٹا یہ سامنے کیا بیٹھا ہوا ہے؟ کہا بابا بھی بتایا چڑیا بیٹھی ہوئی ہے. تھوڑی دیر خاموش ہوئے تو کہا بیٹا یہ سامنے کیا ہے؟ کہا بابا بس بوڑھے ہو گئے نا، پاگل ہو گئے، دماغ میں کام نہیں کرتا، ابھی تو تھوڑی دیر 2 مرتبہ بتا چکا ہوں چڑیا ہے چڑیا ہے چڑیا ہے. بیٹے کا رویہ بڑا سخت، بڑا درست، خطرناک انداز کا، اور آپس سے باہر. والد تھوڑی دیر خاموش ہوئی. کہا بیٹا جی. کہا اندر الماری ہے، ایک ڈائری اٹھا کے لے آؤ جس میں ڈائری لکھتا تھا. گیا، غصہ تو اس کو ویسے اندر سے آیا ہوا تھا کہ بھئی عجیب پاگل ہو، مجھے اخبار بھی نہیں پڑھنے دے رہی اور چڑیا کے بارے میں پوچھ رہی. گئے اندر، ڈائری اٹھا کے لائی، اس نے ڈائری کا وہ صفحہ کھولا کہ جب اس کا بچہ تھوڑا سا چھوٹا سا، اور اس ڈائری کو کہا بیٹا پڑھو. جب ڈائری اس نے پڑھی
تو اسی پارک جو وہ گھر کے سامنے لان تھا اس میں لکھا تھا اس نے ڈائری میں کہ اس تاریخ فلاں دن جو میں بیٹھا ہوا تھا تو میرے شہزادے، میرے جگر، میرے دل کا ٹکڑا، اس نے مجھ سے ایک چڑیا بیٹھی تھی اس کے بارے میں سوال کیا، کہا بابا یہ کیا ہے؟ میں نے کہا بیٹا یہ چڑیا ہے۔ پھر تھوڑی دیر بعد سر بابا یہ کیا ہے؟ میں نے کہا بیٹا یہ چڑیا ہے۔ کہا یہ میرا بیٹا ہر تھوڑی دیر بعد سوال کرتا رہا، 26 مرتبہ اس نے مجھ سے پوچھا یہ کیا ہے، تو میں ہر دفعہ اس کو سینے کے ساتھ لگاتا، بوسا دیتا کہ جی یہ چڑیا ہے۔ کہتا ہے کہ ہر اس کے سوال کے ساتھ میری محبت اس کے ساتھ بڑھتی گئی اور میں اس کو پیار کے ساتھ جواب دیتا رہا، اور یہ سوال اور جواب کی نشست میرے اور میرے بیٹے کے درمیان، میرے جگر گوشی کے درمیان 26 مرتبہ ہوئی۔ تو باپ کا رویہ بیٹے کے ساتھ اور بیٹے کا ایسا کا رویہ باپ کے ساتھ، بس اس کو دیکھنا۔ اما یا لغن عندک پڑھ چکے ہیں آپ کے پاس، اس لیے آپ کے پاس والدین ہونے چاہیے، اور والدین بڑے ہو جائیں تو وہ چھوٹے کے پاس ہے والدہ، وہ بڑے کے پاس ہے والدہ، فلاں کے من چلے کے پاس ہے، اور خوش بخت بنو، بدبخت نہیں بنو۔ اور آج کل تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اکثر والدین کی خدمت بچیوں کو دے دی۔ پوچھو بھائی والدہ وہ اپنی بیٹی کے پاس گئی ہو، وہاں زیادہ خوش ہوتی ہے، کیوں خوش ہوتی ہے یہ تو پوچھ لے اس سے۔ کبر احدہما او کلاہما، یا دونوں، فلا تقل کون سا سیگا ہے یہ؟ لیول 1 سے تعلق رکھتا ہے لیول 2 سے؟ لا تقل یہ لیول 1 کا ہے، قالا یقول، لیول 1 میں تو کالا یقولو ہے ہی نہیں وہ سوری لیول 2 کا ہی ہے، جی۔ اجوف واوی اجوف واوی لیول 2 کا تقریباً یہ چوتھا والا، سبق بنے گا ہمارا، یا پانچواں بنے گا، تقریباً چوتھا ہے۔ قالا یقول قولا، قالا یقول قل، لا تقل قائل مقول، ما قالا لا یقول، اور یہاں ہے لا تقل، مت کہو، فلا تقل مت کہو، لہما پڑھ چکے ہیں، لہما ان دونوں کو، افن، اف بھی نہیں کہو۔ کیا کمال کا جملہ قرآن نے استعمال کیا ہے، ولا تنہر، یہ بھی نہیں ہے، لا تنہر، مت جھڑکو، نہ جھڑکو، ہما ان دونوں کو، والد ہو یا والدہ دونوں کو نہیں۔ وقل لیول 2 سے تعلق رکھتا ہے، کل امر کا سگیلا، قالا یقولو سے، لہما ان دونوں کو، قولا کریما، کون سی بات؟ نرم بات، وہ غلط کہیں پھر بھی ٹھیک ہے، جھک جاؤ، ان کو بڑا مان لو۔ والدہ اور والدین کے لیے بچہ کتنا بھی بڑا ہو جائے پھر بھی بچہ ہوتا ہے، ان کے پاس بیٹھے، وقت تھوڑا سا گزارے، ان کے اگر وہ بڑی عمر کے، ان کے پاؤں کے تلووں کے نیچے تیل لگائیں، تھوڑی مالش کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا اور آخرت آپ کے لیے آسان کر دے۔ یہ چاہے بڑا ہو چھوٹا، اس کے کرنے کے کام ہے یہ، کہ اللہ کے علاوہ کسی کی بات نہیں کرنی، والدین کے ساتھ کرنی ہے، ان کے ساتھ جب بڑے ہو جائیں گفتگو آئندہ کا، ایک تو آپ کے پاس ہونی چاہیے، کوشش کرو والد اور والدہ کو اپنے پاس رکھو، خدمت کرو ان کی، اور دوسرا ولا تقل لہما، کیونکہ ان کی عمر چھوٹے بچے والی ہو گئی، اب ان کے ساتھ آپ بھی جیسے کل آپ چھوٹے تھے، وہ آپ کے ساتھ کتنے پیار سے آتے تھے، آپ 10 سوال کرتے، 20 کرتے، بار بار تنگ کرتے، لیکن انہیں کبھی غصہ نہیں کیا، پھر بھی پیار، اگر غصہ بھی کیا اس غصے میں بھی پیار چھپا ہوتا تھا، ڈانٹ تھی اس میں بھی پیار چھپا ہوتا تھا، اور آپ کے غصے میں تو اگریسو پن ہوتا ہے، چنگیزیت ہوتی ہے۔ واحفظ، اور جھکا لو، واحفظ احفظ، اغفر کی طرح، احفظ امر کا صیغہ ہے، اور جھکاؤ، حفظ یحفظ جو ہونا تھا کسی چیز کو نیچا کر دینا، جھکا دینا کسی کو، کا احفظ، دنیا کو نہیں جھکاؤ، اپنے آپ کو پہلے جھکاؤ، والدین کو مت جھکاؤ، کبھی کوئی والدہ کو جھکانے میں لگا ہوتا ہے، کوئی والد کو جھکانے میں لگا، نہیں، خود جھک جاؤ، واحفظ، جھکا دو، لہما ان دونوں کے لیے، جناح الذل، عاجزی کے بازو، جناح کہتے ہیں بازو کو، الذل عاجزی کے، من الرحمہ نرمی سے، یعنی مطلب کیا بڑا عجیب، کہ ان کے لیے آپ بازو، بازو بڑے زبردست کے ہیں، جیسے چھوٹے بچے کے لیے نا ہمیشہ پیار کے جو کائے ہوئے ہوتے ہیں،
उनको हमेशा नीचे होके उनके सामने बच्चों को करते हैं। 2-2.5 साल का बच्चा आप उसको नीचे होकर उठाते हैं, वो बड़ी नरमी के साथ उठाते हैं, कोई तकलीफ ना हो जाए, छोटा है इस पर शफकत करें। बड़ों पर भी आप ऐसी ही करना है, यही तरीका है उनके साथ, सख्ती नहीं। वकुल, और कहो, ये भी लेवल 2 का ही है। कुल गुजर चुका, हमारा दुआ करो, ए रब्बे, ए मेरे रब, इरहम, इरहम, रहम कीजिए, हुमा, उन दोनों पर, कमा, जैसे, रब्बाया, रब्बाया, पाला उन्होंने मुझे, परवरिश की मेरी, रब्बाया, रब्बा, रब्बाया, रब्बा, रब्बाया, रब्बो, फेले, रबाया, रब्बयानी, जैसे उन्होंने पाला, नी, मुझे, रब्बा युरब्बी तरबियतन, रब्बा युरब्बी तरबियतन, कौन सा फेल है ये? 50 नंबर का सवाल है, जवाब एक ही दफा आ जाए तो 50 नंबर है आपके। मैंने आधा बता तफील, दिया था इस। जी, तफील। बाबे तफाइल, बिल्कुल डॉक्टर साहब, मैंने वैसे पूछा किसी और से था, आपने जवाब दे दिया, लिहाजा आपको 20 नंबर मिलेंगे। जिनसे पूछा था वो जवाब देते उनके लिए 50 थे। रब्बा युरब्बी तरबियतन, बाबे तफाइल है, तरबियत की, तरबियत ये मसदर है इसी बाबे तफाइल का। रब्बा युरब्बी तरबियतन, के पाला उन्होंने मुझे, तरबियत की उन्होंने मेरी, सगीरा, बचपने में। रब्बुकुम आलमु, अल्लाह जानता है, रब्बुकुम, अल्लाह जानता है, कितना जानता है, आलम, खूब जानता है, ये इसमें तफजील का सीगा है, ये लेवल 3 में पढ़ेंगे। रब्बुकुम पढ़ चुके हैं, रब्बुहु, बिमा, उसको फी नुफूस से, को नस की जमा है, जो तुम्हारे दिलों में है, लेवल 1 में पढ़ चुके। इन तकूनु, काना यकूनु, लेवल 2 में, लेवल 1 में? टू लेवल 2 में। लेवल 2 टू का है। काना यकूनु, काला यकूलू, ये दोनों एक ही तरह के हैं। जी, इन तकुनु, अगर तुम हो जाओ, सालिहीना, नेक, फइन्नहु, तो बेशक वो अल्लाह, कान है, लिल्लावाबीन, रुजू करने वालों के लिए, गफूरा, माफ करने वाला। अव्वाबुन और सगीरा, ये हम आगे पढ़ेंगे लेवल 3 में। ये इसमें मुबालगा की सीगे हैं, सगीरा सिफ्त मुशब्बह है और अव्वाबीना इसमें मुबालगा सीगा है। और सालिहीना, सालिहन, सालिहाने, सालिहूना, सालिहीना, ये इसमें फाइल है, और गफूर भी मुबालगे का सीगा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा एक आयत हुई है, इंशाल्लाह आगे कोशिश करेंगे दूसरे उसूल से शुरू करेंगे, इफरात तफरीद से इज्तिनाब और इअ्तिदाल, ये कैरेक्टर बिल्डिंग का दूसरा उसूल इंशाल्लाह अगली क्लास में पढ़ेंगे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।